अस्सलाम वालेकुम। चालन न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद हसीब खान और मैं हूँ रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट न्यूज़ हेडलाइंस। ना ज़मीन कांपी ना आसमान गिरा, हवा की बेटियों की ऐसी तजलील के इंसानियत भी शर्मा जाए। भावलनगर में 14 साला बच्ची अपने ही सगे बाप की जिनसी हैवानियत का निशाना बन गई। मुलजिम बच्ची की हालत गैर होने के बाद जय वकुआ से फरार हो गया। वालिदा की मुद्दत में मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कंदकोट में खुले मेन होल मौत को दावत देने लगे। बख्शापुर मंगी मोहल्ले में 3 साला बच्ची गटर में गिरकर जान बहक। कमसिन बच्ची की अचानक हलाकत पर वरसा गम से निढाल। लवाहकीन के मुताबिक बच्ची अपने नाना के घर घूमने आई थी। गटर में ढक्कन ना होने के बाइस बच्ची गटर में गिरकर तड़प तड़प कर जान बहक हो गई। वरसा का फौरी तौर पर म्यूनसिपल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। लाहौर के इलाके वहदत कॉलोनी में 66 साला खातून कत्ल। पुलिस के मुताबिक कनीज बीबी अपने क्वार्टर में थी कि नामालूम अफराद घुस आए। मकतूला ने रोकने की कोशिश की तो मुल्जिमान ने खातून को सर के बल जमीन पर पटक दिया। मकतूला तड़प तड़प कर जाँ बहक हो गई। पुलिस ने तमाम शवाहिद इकट्ठे कर लिए, तफ्तीश जारी। नारोवाल का इलाका बड़ा भाई मसरूर से नौजवान की लाश बरामद। मकतूल शाहिद उर्फ मुन्ना इखलासपुर का रिहायशी है। पुलिस के मुताबिक कत्ल दीरीना दुश्मनी का शाखसाना है। चंद रोज कबल मकतूल के खिलाफ थाना कोट नैना में फायरिंग करके जख्मी करने का इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ था। भावलनगर में खौफनाक ट्रैफिक हादसा। मंडी मदरसा के करीब तेज रफ्तार मोटरसाइकिल की राहगीर को टक्कर। एक शख्स जाँ बहक, एक जख्मी हो गया। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक जाँ बहक शख्स की शनाख्त अबू बकर के नाम से हुई। लाश और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। लाड़काना के नोडेरों में गैस्ट्रो की वबा फैल गई। एक बच्चा जाँ बहक, 100 से ज्यादा अफराद बीमारी में मुब्तला। गैस्ट्रो में मुब्तला जाँ बहक गुलाम अली के वरसा का बेहतर इलाज और सहूलियात की कमी पर अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ धरना। हंगू में पुलिस की कार्रवाई। मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन। बड़ी तादाद में असलहा बरामद। SHO दुआबा फयाज खान ने कार्रवाई करते हुए एक क्लाशन को 5 मुख्तलिफ बोर बंदूक, 17 पिस्तौल, 1030 कारतूस बरामद कर लिए। मुल्जिमान गिरफ्तार। जिला भर में दफा 144 नाफिज। डबल सवारी पर पाबंदी आयद। कसूर में पंजाब फूड अथॉरिटी की गैर मयारी खाने पीने की अशिया और दूध सप्लाई करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 260 लीटर मसनूई दूध तल्फ, 32 लीटर कुकिंग ऑयल और 50 किलो खुश्क दूध जब्त कर लिया। सफाई के नाकिस इंतजामात पर मसाला जात बनाने वाली फैक्ट्री के खिलाफ भी कार्रवाई। फूड अथॉरिटी टीम ने 50,000 रुपए जुर्माना आयद करके फैक्ट्री को काम से रोक दिया। मालिकान के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी। राजनपुर, रुझान और तौसा में सैलाब से तबाही। नवाही इलाकों में बस्तियां ज़ेर-ए-आब। मुतासरीन महफूज मकामात पर मुंतकिल। 27,860 एकड़ पर काश्त फसलें मुतासर। दूसरे जानिब लसबेला में भी सैलाब की तबाहकारियां जारी। सैकड़ों मकानात तबाह। मजीद 7 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। ओथल, कांटा नदी और लंडा नदी से कौमी शाहराह का राब्ता मुनक़ता। पाक फौज का रिलीफ ऑपरेशन जारी। राजनपुर, रुझान और तौसा में सैलाबी सूरत हाल। वज़ीर आला पंजाब की इमदादी सरगर्मियाँ तेज करने की हिदायत। मुतासिरा इलाकों में मेडिकल कैंप्स भी लगाने का हुक्म। परवीज़ इलाही ने कहा, सैलाब मुतासरीन को रिलीफ की फराहमी में कोई कसर उठाना रखी जाए। रिलीफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। मुश्किल वक्त में मुतासरीन को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। लाहौर में काली घटाएं छा गईं। कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश ने हब्स की शिद्दत को मार भगाया। गणिशाऊ, माल रोड, जेल रोड, रेस कोर्स पार्क, शादमान और गुलबर्ग के इलाकों में बादल खुलकर बरसे। अहम शाहराहों पर पानी जमा। ट्रैफिक की रवानी मुतासर।
भारतीय आबी जारियत कम न हो सकी, दरियाए चनाब में पानी छोड़ दिया, निचले दर्जे के सैलाब का खदशा। 2.25 लाख क्यूसिक पानी का सैलाबी रेला खान की बैराज पहुंच गया। दरियाए चनाब में सैलाबी रेला आज शाम चिन्यूट और कल हेड तरमीमो पहुंचेगा। सैलाब से बचने के लिए हाफिजाबाद, सियालकोट, गुजरात और गुजरांवाला में दरिया के किनारे आबाद लोग महफूज मकामात पर मुंतकिल। और कसूर का पोश इलाका हबीबाबाद जदीद दौर में भी सहूलियात से महरूम। निकासियात का सिस्टम ना होने के बायस सीवरेज का पानी घरों में दाखिल, दर्जनों मकान मुतासर, इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना। अवाम का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि ना ज़मीन कांपी ना आसमान गिरा, हवा की बेटियों की ऐसी तज़लील के इंसानियत भी शर्मा जाए। भावलनगर में 14 साला बच्ची अपने ही सगे बाप की जिनसी हैवानियत का निशाना बन गई। पुलिस के मुताबिक बहावलनगर में थाना सिटी ए डिवीजन की हुदूद में ओबाश मुलजिम ने 14 साला बच्ची को मुबैना तौर पर जिनसी ज्यादती का निशाना बना डाला। मुलजिम बच्ची को बरहना हालत में छोड़कर जाए वक़्वा से फरार हो गया। बच्ची की वालिदा की मुद्दत में थाना सिटी ए डिवीजन में मुलजिम राशिद मुख्तार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। कंदकोट में खुले मेन होल मौत को दावत देने लगे। बख्शापुर मंगी मोहल्ले में 3 साला बच्ची गटर में गिरकर जाँ बहक हो गई। कंदकोट के इलाके बख्शापुर मंगी महल्ले में 3 साला बच्ची गटर में गिरकर जाँ बहक हो गई। लवाहिकीन के मुताबिक बच्ची अपने नाना के घर घूमने आई थी। गटर में ढक्कन ना होने की वजह से बच्ची गटर में गिरकर तड़प तड़प कर जाँ बहक हो गई। कमसिन बच्ची की अचानक हलाकत पर वुरसा गम से निढाल हो गए। फौरी तौर पर म्यूनसिपल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर के इलाके वहदत कॉलोनी की हदूद में 66 साला खातून को कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक 66 साला कनीज बीबी क्वार्टर में मौजूद थी कि नामालूम अफराद घर में जबरदस्ती घुस आए। मकतूला ने रोकने की कोशिश की तो फर्श पर सर पटक दिया, जिससे जाँ बहक हो गई। पुलिस और फोरेंसिक टीमों ने तमाम शवाहिद इकट्ठे कर लिए। नारोवाल में थाना सदर के इलाके बड़ा भाई मसरूर से नौजवान की नाश बरामद हुई है। नारोवाल पुलिस के मुताबिक मकतूल की शनाख्त शाहिद उर्फ मुन्ना इखलासपुर के रिहायशी से हुई है। मकतूल का कत्ल दरीना दुश्मनी का शाखसाना है। चंद रोज कबल मकतूल के खिलाफ थाना कोट नैना में फायरिंग करके जख्मी करने का इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ था। दूसरी जानिब लाड़काना के नोडेरो गिरदोनवा में गैस्ट्रो की वबा फैलने से बच्चा जाँ बहक, 100 से ज़ायद अफराद मुब्तला हो गए। गैस्ट्रो में मुब्तला 10 साला बच्चा गुलाम अली नोडेरो अस्पताल में दम तोड़ गया। गैस्ट्रो की वबा फैलने से 100 से ज़ायद बच्चे मुब्तला हो गए हैं। मुतासिरा अफराद को नोडेरो लाड़काना चिल्ड्रन वार्ड मुंतकिल कर दिया गया। गैस्ट्रो में मुब्तला जांबा गुलाम अली के वरसा की जानिब से बेहतर इलाज ना होने और सहूलियात की कमी पर अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ धरना दिया गया। धरने के बायस ट्रैफिक मुअत्तल रही। उधर कसूर में डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी की हिदायत पर एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस लाहौर की तहसील कोट राधा किशन में गैर मायारी खाना पीने की अशिया और दूध सप्लाई करने वालों के खिलाफ एक्शन। कसूर में पंजाब फूड अथॉरिटी की गैर मयारी खाने पीने की अशिया और दूध सप्लाई करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 260 लीटर मसनूई दूध तल्फ, 32 लीटर कुकिंग ऑयल और 50 किलो खुश्क दूध जब्त कर लिया गया। फूड सेफ्टी टीम की सफाई के नाकिस इंतजामात पर मसाला जात बनाने वाली फैक्ट्री के खिलाफ कार्रवाई की गई। नाकिस दूध ले जाने वाली गाड़ी को कब्जे में लेकर मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। उधर राजनपुर, रोजान और तोंसा में सैलाब से तबाही, नवाही इलाके बस्तियां जेर आब आ गए। मुतासिन अपनी मदद आप के तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल हो रहे हैं। बारिशों के बायस 27,860 एकड़ पर काश्त फसलें मुतासर हो गई। राजनपुर के सैलाबजदा इलाकों को आफतजदा करार देने की सिफारिश आपियाना, ज़राई इनकम टैक्स समेत सरकारी वाजिबात और कर्ज मुआफ करने की तजवीज़ दी गई है। राजनपुर, रोजान और तोंसा में सैलाब के पेश नज़र वज़ीर आला ने इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने मुतासरा इलाकों में मेडिकल कैंप्स भी लगाने का हुक्म देते हुए कहा है कि सैलाब मुतासरीन को रिलीफ की फराहमी में कोई कसर उठा न रखी जाए। वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही की हिदायत पर सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं।
سیلاب زدہ علاقوں کا آبیانہ زرعی انکم ٹیکس سمیت سرکاری واجبات اور قرض معاف کرنے کی سفارش کی گئی۔ اور آپ کو بتائیں کہ بھارت کی آبی جارحیت عروج پر پہنچ گئی۔ بھارت نے اضافی پانی دریائے چناب میں چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے نچلے درجے کے سیلاب کا خدشہ ہے۔ بھارتی آبی جارحیت کے نتیجے میں 2.25 لاکھ کیوسک پانی کا سیلابی ریلا خان کی بیراج پہنچ گیا۔ آبی جارحیت کی وجہ سے دریائے چناب میں سیلابی ریلا آج شام چنیوٹ اور کل ہیڈ ترمیمو پہنچے گا۔ سیلاب سے بچنے کے لیے حافظ آباد، سیالکوٹ، گجرات اور گجرانوالہ میں دریا کے کنارے آباد لوگ محفوظ مقامات پر منتقل کر دیے گئے۔ قصور حبیب آباد ہزاروں نفوس کی آبادی پر مشتمل آبادی کرما آباد جدید دور میں بھی سہولیات سے محروم۔ نکاسی آب کا سسٹم نہ ہونے کی وجہ سے سیوریج کا پانی گھروں میں داخل، علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ قصور حبیب آباد ہزاروں نفوس کی آبادی کرما آباد موجودہ جدید دور میں بھی سہولیات سے محروم ہے۔ نکاسی آب کا سسٹم نہ ہونے کی وجہ سے سیوریج کا گندا پانی گلی بازاروں میں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہا ہے۔ سیوریج کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہونے سے متعدد گھر زمین بوس ہو گئے۔ بارش اور سیوریج کا پانی گھروں میں داخل ہونے سے مکانوں میں دراڑیں پڑ گئیں، عوام گھروں تک محدود ہو کر رہ گئی۔ بچوں کو اسکول آنے جانے میں شدید دشواری کا سامنا ہے، نمازی حضرات مسجد جانے سے محروم۔ ادھر کبیر والا میں موٹر وے پر کسی بھی ایمرجنسی یا حادثے کی صورت پر قابو پانے کے لیے بیٹ 23 میں موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا۔ انسپیکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس خالد محمود اور زونل کمانڈر ندیم اشرف وڑائچ کے احکامات کی روشنی میں سیکٹر کمانڈر رانا محمد اسماعیل کی زیر نگرانی بیٹ 23 میں موک ایکسرسائز کی گئی، جس میں سیکٹر آفس اور بیٹ 23 کے ڈی ایس پی مسرور علی سمیت تمام افسران نے شرکت کی۔ بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ پریس کلب بورے والا کی طرف سے CSS کے امتحان کی تیاری کے حوالے سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں اسسٹنٹ کمشنر بورے والا عبدالباسط صدیقی اور نو منتخب اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر احمد شیر زمان نے طلبہ و طالبات کو معلوماتی لیکچر دیے۔ پریس کلب بورے والا کی جانب سے دی سٹی آف ایجوکیشن کے طلبہ و طالبات کے لیے اپنی نوعیت کا پہلا CSS آگاہی سیمینار پریس کلب کے آڈیٹوریم ہال میں منعقد کروایا، جس میں CSP آفیسر اسسٹنٹ کمشنر عبدالباسط صدیقی اور نو منتخب اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر احمد شیر زمان ڈوگر نے سیمینار میں شریک طلبہ و طالبات کو CSS امتحان کی تیاری اور امتحانی طریقہ کار بارے خصوصی معلوماتی لیکچرز دیے۔ کاموں کی میں مقامی قائدین سابق وفاقی وزیر رانا نذیر احمد، امیدوار قومی اسمبلی NA 75 اور PP 57 چودھری احسان ورک کی جانب سے چودھری پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہونے کی خوشی میں NA 75 اور PP 57 میں PTI کارکنان کی جانب سے جشن کا اہتمام کیا گیا۔ جشن کا اہتمام سابق وفاقی وزیر رانا نذیر احمد خان کے ڈیرے پر کیا گیا۔ تحصیل بھر سے PTI کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ PTI کارکنوں کی جانب سے ڈھول کی تھاپ پر رقص، آتش بازی اور مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ سابق وفاقی وزیر رانا نذیر احمد خان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے نے پاکستانی عوام کے دل جیت لیے۔ عمران خان ہی ملک کے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ اور اب بات کریں گے بلوچستان کی۔ بلوچستان میں مسلسل طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلوں سے ہر طرف تباہی کے مناظر، امدادی کارروائیاں بڑے چھوٹے شہروں اور اطراف کے علاقوں تک محدود۔ واصلاتی نظام درہم برہم، ٹرینوں کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ دور دراز کے دیہات میں پاک فوج، نیوی کے دستے اور NDMA کے رضاکار پہنچ پائے ہیں، جہاں لوگوں کو ریسکیو کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ صوبائی حکومت کی کارکردگی پر متاثرین کی شدید تنقید۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں ہونے والی طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی، جس سے ندی نالوں میں سیلابی صورتحال کی وجہ سے کئی اضلاع زیر آب آ گئے۔ سینکڑوں دیہات تاحال کئی فٹ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، جبکہ پاک فوج اور دیگر ریسکیو کے ادارے متاثرہ علاقوں تک امدادی سامان پہنچانے کی ہر ممکن اقدامات میں مصروف ہیں۔ تاہم سڑکیں اور متعدد پل سیلابی ریلوں میں بہہ جانے کے سبب کئی دیہات کا شہروں سے رابطہ منقطع ہے۔
اور امدادی اداروں کو ان علاقوں تک پہنچنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ بارشوں کی وجہ سے سینکڑوں مکانات اور فصلیں تباہ ہیں اور زمینی رابطہ منقطع ہونے سے کئی علاقوں میں پیٹرولیم مصنوعات، ادویات اور کھانے پینے کی اشیاء کی قلت پیدا ہونے لگی۔ سیلاب کے باعث بیلا کے مشرقی دیہات کا شہر سے رابطہ منقطع ہو گیا، جس سے لوگوں کو کھانے پینے کی اشیاء کے حصول میں پریشانی کا سامنا ہے۔ متاثرین کی جانب سے انتظامیہ سے امداد کی اپیلیں بھی کی گئی ہیں۔ چاغی میں شدید بارشوں اور سیلابی صورتحال کے بعد ٹرینوں کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ ایران سے کوئٹہ اور کوئٹہ سے ایران جانے والی ٹرینوں کو دالبدین ریلوے اسٹیشن پر روک دیا گیا۔ کوئٹہ کے علاقے ہنہ اوڑک میں کیچ ڈیم ٹوٹنے سے متعدد علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ سیلابی پانی سے متعدد گھر اور کچے مکانات گر گئے اور درجنوں مویشی پانی میں بہہ گئے۔ اندوناک صورتحال پر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے صوبے بھر میں ہنگامی حالت نافذ کر دی۔ انتظامیہ کی جانب سے جاری رپورٹ کے مطابق بلوچستان میں 30 سال کے مقابلے میں 500% سے زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق بلوچستان کے علاقے کان مہترزئی میں سیلابی ریلا خاتون اور بچوں سمیت 5 افراد کو بہا لے گیا، جبکہ 100 سے زائد گھر گر گئے اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق کان مہترزئی کے علاقے زغلونا اور یعقوب کاریس میں سیلاب نے تباہی مچا دی، جس سے 100 سے زائد گھر اور فصلیں سیلاب میں بہہ گئیں۔ توبہ چکزئی اور پاک افغان سرحدی علاقوں سمیت صوب، قلعہ سیف اللہ، زیارت، پشین اور قلعہ عبداللہ میں مسلسل کبھی ہلکی اور کبھی موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ ڈیمز کے اسپیل ویز کھولنے سے توبہ چکزئی کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ اس کے علاوہ چمن، پشین، مسلم باغ، کان مہترزئی، قلعہ سیف اللہ میں بڑے پیمانے پر ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ریسکیو ٹیم نے سیلاب میں بہہ جانے والی خاتون اور 2 بچوں کی لاشیں نکال لی، جبکہ 2 بچے تاحال لاپتہ ہیں۔ مکانات منہدم ہونے سے 15 افراد زخمی ہوئے، جنہیں طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وڈ، بیلا، اوتھل اور وندر کے علاقوں میں مسافر بڑی تعداد میں پھنسے ہوئے ہیں، جبکہ ٹاورز بہہ جانے سے مواصلاتی نظام مفلوج ہو گیا، جبکہ دوسری جانب کوئٹہ کراچی شاہراہ پر دوبارہ بارش سے بھی مسافروں کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے اور حکام کا کہنا ہے کہ کوئٹہ کراچی شاہراہ اتوار تک بند رہے گی۔ چیف سیکریٹری بلوچستان کا کہنا ہے کہ صوبے میں 500% سے زیادہ بارشیں ہوئی ہیں، جس سے بے پناہ نقصان ہوا۔ اب تک حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 111 ہو گئی ہے، جبکہ سینکڑوں مویشی بھی ہلاک ہو گئے۔ صورتحال کی پیش نظر پاک فوج اور ایف سی کی امدادی کارروائیاں تیزی سے جاری ہیں۔ پاک فوج اور ایف سی اہلکار سیلاب اور بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ دور دراز کے متاثرہ علاقوں تک پہنچنے کے لیے کوشاں ہیں۔ تاہم صوبے کے متاثرہ علاقوں کے باشندوں نے حکومتی اقدامات کو انتہائی ناقص اور ناکافی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کو صوبے کی تباہی کا کچھ احساس نہیں ہے اور لوگ بے یار و مددگار پڑے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹیلن نیوز۔